अस्सलाम वालेकुम मलगरो द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द पारा द खुशाले खबर दा दे चिकमो कसानो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रेखो उस अगवी दा वाड़ी चिद्वी दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शामिल शी अब्दुल कादर पटेल चिप इमरान खान माने कम इल्जामात लगूलियो नो सिंग आगा द पारा मुसीबत जोड़ी दिशी और इमरान खान विफाकी वजीर सेहत अब्दुल कादर पटेल ता द 10 अरब रुपो हर जाने नोटिस ले गले दे बल अड़ता पजमान पार की योडेर अहम शख्सियत इमरान खान सरा मुलाकात करे दे और IMF मौजूदा हुकूमत ता जवाब वर्कड़े दे और परुन इमरान खान पा JIT के पेश नशो खो अलते कम जवाब जमा करे दे और वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्ला द इमरान खान द पारा कम द खतरे खबर करे दा और द इमरान खान यो करीबी दोस्त जो उस दा वेली की आगा उस द टोलना गट दुश्मन दे द इमरान खान यानी द लस्तूनी मार दे आगा सिंगा एक्टिव शेवे दे और सिंगा आगा उस बाकी प्लानिंग कई रातलून के टाइम के बस कीगी दा टोली खबरें पदे ने वीडियो की तासरा डिस्कस कोमा हुमलगरो पदे ने वीडियो की मुंग यो सर्वे को और द आगे सर्वे जवाब चेदे आगा बता सुमाला प कमेंट के राकवे चिपा मौजूदा टाइम के प सोशल मीडिया बांधे द कम सियासी जुमात चिकम सोशल मीडिया एक्टिविस्ट या सोशल मीडिया टीम दे न आगा डेर ज्यादा स्ट्रांग दे आगा डेर ज्यादा मजबूत दे न दे सवाल जवाब माला प कमेंट के जरूर राके लुम्बी राजू चिकमो कसानो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रेखो न आगे के ओ सोक दासी दी अवी दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शामिल दल गवाड़ी और कम सूरत हाल चरवानो न आगे के उस दास खकारी ची आगे ता रिवर्स गियर लगे दले और आगा अर्स चिदी आगा दोबारा रिवर्स की यो वड़ख तकुमुंग उगुरु न हर हल्के के चिकमो कसानो हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रेखे दे न पागे के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरा बैकअप बांधे 3-4 उम्मीदवारान द टिकट तपारा मौजूद दी और वी डेर ज्यादा खुशहाल मुचियर द अवी द पारा दिस कम ची सीनियर कसान दी अवी जे प्रे दो और टिकट चिदे उस पर अवी त मिलोशी होबल लड़ता सैफुल्ला नियाजी कम ची द इमरान खान यो डेर करीबी मरगरे दे और असद उमर अवी उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोबारा शामिल दो द पारा इशारा वर्कड़े दा और यो तरफ ताको मुंग उगुरु चिकम सेनेटर सैफुल्ला नियाजी दे आगे यो सोर जिमख के वसरा नूरम सलो पिंज कसानु अगी प्रेस कॉन्फ्रेंस को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे प्रे खुद होस अगी दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शमूलियत वाड़ी और डेर दा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द मुख्तलिफ जीनुना वकला दी अवी हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लगिया दी शमूलियत कई परुंद नून लीग यो कसम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शमूलियत करो और शाहिद खाकान अब्बासी चिरीन आगा दावेली दी चे सोक हम यो सियासी जुमात नशी खत्मोले और पयो मुल्क की जमहूरियत नवी और इलेक्शन की दांधली की गई इलेक्शन चिरे आगा चोरी कीगी न आगा ब्या अलता मसाइल ज्याद कीगी और को हर योकस पला जिम्मेदार सरकारों की चिकम मुल्की मसाइल दी न आगा हल की दिशी बल लड़ता यसोर अजमख के वफाकी वजीर सेहत अब्दुल कादर पटेल यो प्रेस कॉन्फ्रेंस को पागे के इमरान खान बांधे डेर ज्यादा इल्जामात लगोल आगे चिकम मेडिकल रिपोर्ट हो आगे बारह के प्रेस कॉन्फ्रेंस दो को आगा दावे चियर इमरान खान जहनी तवाजुन टिक न दे इमरान खान चिदे द शराबो और कोकेनो इस्तेमाल कई उस इमरान खान अब्दुल कादर पटेल ता द 10 अरब रुपो हर जाने नोटिस ले गले दे और पर नोटिस के दावेल दी चिप 15 रजो के दे अब्दुल कादर पटेल दाखपल इल्जामात वापस वाली और इमरान खान न दे गैर मशरूत माफ़ी ओगवाड़ी वरना आगा दे ब्या द कानूनी चिकम कार्रवाई द आगे तैयार उसी और 10 अरब रुपो हर जाने नोटिस आगे ले गले दे और दा पैसी चिदी इंदा पा शौकत खानम हस्पताल के जमा कीगी न कुचरे अब्दुल कादर पटेल माफ़ी नगुस्ता द इमरान खान न ब्या दे आगा द कानूनी कार्रवाई द पारा तैयार उसी बल अड़ता बेगा पा जमान पार की योडेर अहम मुलाकात इमरान खान सर शवे दे ऑस्ट्रेलियाई हाई कमिश्नर लुम्बी जहांगीर तरीन ग्रुप सर मुलाकातों को बिया मरियम नवाज सर मुलाकातों को और दागे नपस बेगा ना वक्त टेम की है इमरान खान सरा मुलाकातों को और दे नपस उस चिकम न मुजाकिरात व खबरी दी न आगा हम पर सोशल मीडिया बांधे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बांधे गर्दिश कई बल अड़ता IMF मौजूदा हुकूमत ता डेर सफ़ा जवाब वर्कड़े दे और वतेदा वेल दी चिया रकम दम मलकुनो सियासी सूरत हाल मुंग पागे के मुदाहिलत न को खुद आगे नोटिस जरूर रू यानी मुंग दागी सियासी मामलात तो गुरु दागे नपस आगे सर चिकम जमुंग डीलिंग भी कम मामलात भी न आगा मुंग मख के बूजू यानी IMF चिकम प्रोग्राम दे आगे द पार आगुदा शर्ते खिरे चितासु अवल सियासी इस्तेहकाम पमल के पैदा के ब्या मुंग तासरा चिकम एग्रीमेंट ते आगा मख के बूजू शहबाज शरीफ हम द IMF चिकम MD दे आगे ते दरखास्त करे दे चिदा मुआहिदा उशी जके च पाकिस्तान चिकम माशी सूरत हाल दे टीम की दी आगा डेर ज्यादा खराब दी और चिकम मामला दा कम दा मुआहिदे कम सूरत हाल दिन आगा द इस्तादार द लासुना वतली दे दा उस आगा द वस्काने जका ओ शहबाज शरीफ द IMF चिकम MD दे आगे ते दरखास्त करे दे बल अड़ता परुन JIT इमरान खान रावख्ते
عمران خان پاغه جی ای ټی کې پیش نشو او داغه چې کم ټیم دی ناغي تحریری جواب جمع کو او تحریری جواب کې دا ویلي چې کم د 9 مای واقعیات دي په هغه ټیم کې عمران خان دا ویلي چې زه د نیب په غیر قانوني حراست کې وم او جی ای ټی د عمران خان چې کم دا جواب دی مسترد کو او بل لخته وفاقي وزیر داخله رانا ثناء الله د عمران خان لپاره د یو خطري خبرم کړی دا او رانا ثناء الله باضابطه تور باندې دا اعلان وکړ چې یاره کم 9 مای باندې واقعیات شوي داغه چې کم ذمہ دار دی کم ماستر مایند دی هغه عمران خان دی او بالکل داغه چې کوم مقدمه ده هغه په میلیټری کوډ کې چلیدل پکار دی او په یو انټرویو کې هغه وی چې کوم په فوجي تنصیباتو باندې حمله شوې دي داغه چې کوم منصوبه بندي جوړه شوی او پاغه څنګه عمل شو نو د زما د مطابق دا مقدمه چې دا نه د میلیټری کوډ ته او عمران خان د خپل گرفتاری نه مخکې دا منصوبه بندي کړې و او ټوله تیاری کړې و او د هغه نه پس چې کله هغه گرفتار شو نو بیا پاغه باندې عمل شو او د دې ټولو خبرو چې کوم ثبوتونه دي هغه موجود دي بل لخته د عمران خان یو ډیر قریبي ملګری او جهانگیر ترین څنګه تاسو ته پته ده کله 2018 کې د عمران خان حکومت جوړېدو نو هغه کم کوششونه کړو هغه ټول تاسو ته پته دغه چې کومه تیاره ده هغه ډیره زیاته مشهور شوی و اوس دغه چې کومه تیاره ده هغه یو ځل بیا اکټیو شوی ده او ویل کېږي دا چې کوم جهانگیر ترین هغه مخکې لاهور کې اول اکټیو شو ډیرو کسانو کم پاکستان تحریک انصاف چې پرې خېره هغه سره ملاقات وکړو او اوس چې دی جهانگیر ترین چې دی هغه اسلام آباد ته راغلی دی او دا ویل کېږي چې ډیر کسان څه کسان د پاکستان تحریک انصاف چې دی هغه به قابلی کې شامل شي څه کسان چې دی هغه به جهانگیر ترین گروپ کې شامل شي هغه به د روز کې د نوې پارټۍ اعلان هم کوي او نون لیگ دا ویلي دي چې یاره مونږ دا کم کسان چې پاکستان تحریک انصاف پرې خېدل دي کې مخصوص کسان مونږ په خپل پارټۍ کې شاملول شو ټول مونږ په خپل پارټۍ کې نشو شاملولې بل لړخته لاهور کې زرداری هم اکټیو شوی دی هغه دا کوشش کوي چې د دې کسانو نه کم اهم کسان دي هغه په خپل چې کم پارټۍ دا نه هغه کې شامل کی ځکه چې آینده اوس دا منصوبه بندي ده چې راتلونکي ټیم کې یو مخلوط حکومت جوړ شي چې د هغه یو مشترکه وزیر اعظم وي او ویل کېږي دا چې بلاول بھټو به آینده وزیر اعظم وي دا ټول غواړي چې یاره صرف او صرف هر څوک چې وزیر اعظم وي دی خو عمران خان دی وزیر اعظم نه وي او د هغې دپاره دوی دا کوشش کوي یو پارټي هم راتلونکي ټیم کې داسې نه ده چې هغې سره به اکثریت وي چا سره به 10 سیټونه وي چا سره به 20 وي چا سره به 30 وي چا سره به 5 سیټونه دا ټول به رایوځای کېږي او هغوی به بیا یو مخلوط حکومت جوړوي ګورو چې راتلونکي ټیم کې څه کېږي کومه جی ای ټي جوړه شوې ده هغه مخکې څه اپروچ کوي عمران خان چې کومه مقدمه ده هغه په میلیټري کوډ کې چلیږي او کنه څومره هم اپډیټس وي او په دې پیج باندې تاسو سره شیر کوم دا ویډیو سره مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپل قیمتي رائے هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ د الله په امان